बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इश्क और मोहब्बत से मुतल्लिक चंद हकायात बयान करेंगे। किसी पसंदीदा चीज़ की तरफ मिलान तिबा का नाम मोहब्बत है। अगर इसमें शिद्दत हो तो इसे इश्क कहते हैं। ये तरक्की करती रहती है। इसमें आशिक माशूक का बंदा बनकर रह जाता है। मालो दौलत हर चीज़ उस पर कुर्बान कर देता है। जुलेखा को लीजिए, उसने अपना हुस्न, मालो दौलत सब कुछ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर कुर्बान कर दिया। उसके लाल और मोती 70 ऊँटों के बोझ के बराबर थे, जिसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम पर कुर्बान कर दिया। वो आपकी ज़ात के सिवा सब कुछ भूल गई, हत्ता कि उसे हर सितारे में यूसुफ का नाम नजर आने लगा। कहते हैं कि जब जुलेखा आपकी ज़ौजियत में दाखिल हुई तो उसे इबादत और रियाजत के सिवा कोई काम न था। अगर आप दिन को बुलाते तो कहती रात को आऊंगी, और अगर रात को बुलाते तो कहती दिन को आऊंगी। पहले इस कदर वारफ्तगी थी, लेकिन अब मोहब्बत की हकीकी पहचान हो चुकी थी। उसने हिकमत इलाही के आगे सर तस्लीम खम कर दिया। किसी ने मजनू से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? बोला, लैला। किसी ने कह दिया, लैला मर गई। उसने कहा, ये कैसे हो सकता है? वो तो मेरे दिल में है, मैं ही लैला हूँ। मजनू का एक दिन लैला के मकान से गुजर हुआ। वो सितारों को देखते हुए गुजरने लगा। किसी ने कहा, लैला के घर की तरफ देखो, शायद तुझे नजर आ जाए। उसने कहा, मेरे लिए लैला के घर के ऊपर के चमकने वाले सितारे की ज़ियारत ही काफी है। मंसूर हलाज को कैद में जब 18 दिन हुए तो शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने जाकर दरियाफ्त किया, मंसूर मोहब्बत क्या है? उसने कहा, यह सवाल कल पूछना। दूसरे दिन उसे मुक्तिल की तरफ ले जा रहे थे तो शिबली को देखकर कहा, मोहब्बत की इब्तदा जलना और इंतहा कत्ल हो जाना। मंसूर ने जब इस रम्ज को पा लिया, अल्लाह की जात के सिवा हर शय बातिल है, जात इलाही ही हक है, तो वो अपना नाम तक भूल गया। उससे पूछा गया, तुम्हारा नाम क्या है? तो जवाब दिया, मैं हक हूँ। मुंतहा में है मोहब्बत का सिदक 3 चीजों से जाहिर होता है। मुहिब महबूब की बातों को सबसे अच्छा समझता है, उसकी मजलिस सबसे बेहतर और उसकी रजा को सब पर तरजीह होती है। इश्क पर्दा दरी है और राजों को अफशा करता है। वज्द जिक्र की लताफत के वक्त रूह का गलबा शौक का भार उठाने से आजिज होता है। अगर वज्द के वक्त इंसान का बाजू भी कट जाए तो उसे महसूस नहीं होता। एक आदमी दरिया फरात पर नहा रहा था। उसने किसी को ये आयत पढ़ते सुना, वम्तजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ए मुजरिमों आज अलहदा हो जाओ। ये सुनते ही वो तड़पने लगा और डूब गया। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने बसरा में एक बुलंद मकाम पर खड़े नौजवान को ये कहते सुना, जो आशिकों की मौत मरना चाहता है उसे इस तरह मरना चाहिए, क्योंकि इश्क में मौत के बगैर मजा नहीं। ये कहकर नीचे छलांग लगा दी और मर गया। लोगों ने जब उसे उठाया तो वो मर चुका था। जनाब जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद है, तसव्वुफ अपनी पसंद को तर्क कर देने का नाम है। ज़ाहिरुल रियाज में है कि हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से एक वाक़या इस तरह दर्ज है, आपने खाना काबा के सतून के नजदीक एक बरहना नौजवान मरीज को देखा जिसका दिल रो रहा था। मैंने उससे पूछा, कौन हो? उसने कहा, आशिक। उसने मुझसे दरियाफ्त किया तो मैंने कहा, तेरी तरह आशिक। वो रो पड़ा। उसे रोता देखकर मैंने भी रोना शुरू कर दिया। उसने चीख मारी और उसकी रूह परवाज कर गई। मैंने उस पर कपड़ा डाला और कफन लेने के लिए चला आया। वापसी पर देखा तो वो वहाँ मौजूद ना था। इस पर मेरे मुंह से आवाज निकली, सुभान अल्लाह। उस पर निदा, या जुन्नून, इसकी जिंदगी में से शैतान और मालिक दोज़ख ने ढूंढा मगर पा ना सके। रिजवान ने भी ढूंढा मगर तलाश ना कर सका। फिर वो कहाँ है? जवाब आया, हो अफी मुक़अदी सिद्किन इंदा मलिकिन मुक़तदिर। अपने इश्क और कसरे इबादत और तौबा की वजह से वो अपने कादिर अल्लाह के हुजूर पहुंच गया। किसी शेख से आशिक के बारे में पूछा गया कि क्या है? उन्होंने कहा, आशिक वो है जो मैल मराब से दूर हो, तन्हाई पसंद हो, गौर व फिक्र में डूब कर खामोश रहे, जब तलाश किया जाए तो ना मिले, जब बुलाया जाए तो ना सुने, और जब बात करे ना समझे, जब मुसीबत आए तो गमजदा ना हो, ना भूख ना बरहंगी का एहसास करे, ना किसी की धमकियों से मरूब हो, तन्हाई में अल्लाह ताला से इल्तिजाएं करे, उसकी रहमत से मोहब्बत रखे, ना दुनिया के लिए दुनिया वालों से झगड़ता हो। अबू तुराब बख्शी रहमतुल्लाह अलैह अलामात इश्क बयान करते हैं, जिसका तर्जमा है, धोखा तो ना दे इसके लिए कि महबूब के पास दलाइल और आशिक के पास महबूब के तोहफों के वसाइल हैं। एक इलामत यह है कि वह अपनी सख्त आजमाइश से लुत्फ अंदोज होता है। महबूब जो कुछ करता है उस पर वो खुश होता है। उसकी तरफ मना करना भी अतिया है और फुकर उसकी इज्जत अफजाई और एक फौरी नेकी है। एक इलामत यह है कि वह महबूब की अताअत का पुख्ता इरादा रखता है। अगरचा मलामत करने वाले मलामत करते हैं, एक मलामत यह है कि तुम उसे मुस्कुराता हुआ ही पाओगे, अगरचा उस दिल में महबूब की मोहब्बत की आग सुलग रही हो। एक इलामत यह है कि तुम उसे खताकारों की गुफ्तगू समझता हुआ पाओगे, और एक और इलामत यह है कि तुम उसे हर उसका निगहबा पाओगे जो वो कहता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक बाग के पास से गुजरे। वहाँ एक नौजवान बाग को पानी दे रहा था। उसने आपसे कहा, आप अल्लाह से इश्क का एक जरा मुझे अता करा दीजिए। उन्होंने कहा, वो बहुत ज्यादा है, तुम इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। नौजवान ने कहा, अच्छा आधा ही सही। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ
فرمائی، اللہ نے عطا کر دیا۔ آپ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ایک مدت بعد پھر وہاں آئے تو دیکھا نوجوان غائب ہے۔ آپ نے دعا کی، اللہ اس جوان سے میری ملاقات کرا دے۔ وہ نوجوان آیا، آسمان کی طرف تکتا رہا، آپ نے سلام کا جواب نہ دیا، نہ گفتگو کی، مگر خاموش رہا۔ اس پر وحی الہی ہوئی، اے عیسیٰ، جس کے دل میں میری محبت کا آدھا ذرہ موجود ہو، وہ لوگوں کی کیسے سنے گا؟ اگر اسے آری سے 2 ٹکڑے بھی کر دیا جائے تو اسے احساس نہ ہوگا۔ جو شخص 3 باتوں کا کہے، ان سے پاک نہ رہے، وہ جھوٹا ہے۔ جو شخص ذکر اللہ کی حدت کا دعوے دار ہو اور طالب دنیا ہو، اپنے اعمال کے اخلاص کا اعلان کرے اور لوگوں سے عزت افزائی کا طالب ہو، اپنے خالق کے دعوے محبت بھی ہو اور اپنے نفس کو ذلیل کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میری امت پر ایک وقت آئے گا جب کچھ افراد 5 چیزوں سے محبت کریں گے اور 5 چیزوں کو بھول جائیں گے: دنیا سے محبت، آخرت نہ خیال، مال سے محبت، یوم حساب فراموش، مخلوق سے محبت مگر خالق کا نہ خیال، گناہوں سے محبت اور توبہ سے غافل، مکانوں سے محبت اور قبر یاد نہیں۔ حضرت منصور بن عمار رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نوجوان کو یوں نصیحت فرمائی: اے نوجوان، تجھے تیری جوانی دھوکے میں نہ ڈالے۔ کتنے جوان ایسے تھے جنہوں نے توبہ کو پس سے پش ڈال کر اپنی امیدوں کو طویل کیا، موت کو بھلا دیا، یہ سوچتے رہے کل توبہ کر لیں گے، پرسوں توبہ کر لیں گے، حتیٰ کہ موت نے آ لیا، وہ اندھیری قبر میں جا سوئے، نہ انہیں مال نے، نہ غلاموں نے، نہ اولاد نے اور نہ ہی ماں باپ، الغرض کسی نے بھی کوئی فائدہ نہ دیا۔ اللہ کا فرمان ہے، لَن يَنفَعَهُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ۔ اس دن احوال اور اولاد کچھ فائدہ نہ دیں گے۔ اے رب ذوالجلال، ہمیں موت سے پہلے توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمیں خواب غفلت سے ہوشیار فرما اور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے باریاب فرما۔ مومن کی تعریف ہے کہ وہ ہر گھڑی توبہ کرتا رہتا ہے اور اپنے سابقہ گناہوں پر شرمسار رہے، تھوڑی سی متاع دنیا پر راضی اور دنیاوی مشاغل کو بھول کر آخرت کی فکر اسے دامن گیر ہو، اس کے ساتھ خلوص قلب سے اللہ کی عبادت کرتا رہے۔ ایک منافق انتہائی بخیل تھا، اس نے اپنی بیوی سے عہد لیا کہ اگر تو نے کسی کو کچھ دیا تو میری طرف سے طلاق۔ ایک دن وہ گھر موجود نہ تھا، سائل نے اللہ اور رسول کے نام پر سوال کیا، بیوی نے 3 روٹیاں اسے دے دی۔ وہ جانے لگا تو بخیل آ گیا، اس نے بیوی سے کہا کسی سائل کو کچھ نہیں دینا۔ بیوی نے کہا اس نے اللہ کے نام پر سوال کیا، میں رد نہ کر سکی۔ کنجوس نے تندور بھڑکایا اور بیوی سے کہا اللہ کے نام پر اس میں داخل ہو جا۔ وہ زیورات پہن کر اس داخلے کے لیے تیار ہو گئی۔ وہ بخیل چلایا زیورات تو چھوڑتی جا۔ اس نے کہا آج محبوب سے ملاقات کا دن ہے، بن صبر کر جاؤں گی۔ وہ تندور میں اتر گئی، اس نے اوپر ڈھکنا دے دیا۔ تیسرے دن دیکھا صحیح سالم بیٹھی ہوئی ہے، غیب سے آواز آئی تجھے معلوم نہیں کہ آگ ہمارے دوستوں کو نہیں جلاتی؟ آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے ایمان اپنے شوہر فرعون سے چھپایا ہوا تھا، فرعون کو پتا چلا تو اس نے میخیں منگوا کر اس کے جسم میں گڑوا کر کہا کہ اب بھی وقت ہے، اپنا عقیدہ چھوڑ دے۔ حضرت آسیہ نے کہا تم میرے وجود پر قادر ہو لیکن میرا دل میرے رب کی پناہ میں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے گزرے تو آسیہ نے پوچھا میرا رب مجھ سے راضی ہے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا آسمان کے فرشتے تیرے انتظار میں ہیں اور اللہ تیرے کارناموں پر فخر کرتا ہے، سوال کرتا ہے کہ تیری حاجت پوری ہو۔ آپ نے دعا کی اے میرے رب مجھے اپنی رحمت سے جنت میں جگہ دے اور فرعون کے ظلم سے نجات دے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں آسیہ کو دھوپ میں عذاب دیا جاتا تھا، جب لوگ ہٹ جاتے تو فرشتے پر اسے سایہ فگن رہتے اور جنت میں اسے اپنا گھر دیکھتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب فرعون نے آسیہ کو دھوپ میں لٹا کر میخیں اس کے جسم میں گڑوائیں، اس کے سینے پر چکی کے پاٹ رکھوائے تو آپ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دعا کی رب ابنی لی عندک بیتا فی جنت، اے میرے رب میرے لیے اپنی رحمت سے جنت میں مکان بنا۔ جناب حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ اس دعا کے طفیل اللہ نے آسیہ کو فرعون کے عذاب سے نجات دلا کر جنت میں جگہ دی جہاں وہ ذی حیات ہے۔ یہ حکایت واضح کرتی ہے کہ مصائب اور تکالیف میں اللہ سے پناہ طلب کرنا، اس سے مانگنا، سوال کرنا مومنین اور صالحین کا طریقہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔